آپ کو मोहब्बत कैसे हुई है? मोहब्बत बस किसी को देखा था तो देखने के बाद मोहब्बत हो गई थी। चंद लम्हों में देखने से मोहब्बत हो गई। और वो लड़की जो है आपसे प्यार करती थी? लड़की बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, बस मैं भी बहुत ज़्यादा प्यार करता था। FM पाकिस्तान की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। हर पाकिस्तानी की आवाज़ FM पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान कैसे नदीम एक बार फिर हाज़िर एक नई वीडियो के साथ, और आप देख रहे हैं FM पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मेरे साथ एक भाई बैठे हुए हैं और ये इश्क और मोहब्बत के चक्कर में बर्बाद हो चुके हैं, काफ़ी परेशानी के आलम में है। लड़की ने इसको कैसे दगा दिया, धोखा किया, ये बहुत परेशान है। और इनकी परेशानी की जो वजह है वो क्या है, और इनकी मोहब्बत कैसे स्टार्ट हुई, इनका लव कैसे स्टार्ट हुआ, शुरू कहाँ पर हुआ, ख़त्म कहाँ पर हुआ, आइए इन्हीं से ही जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाम क्या है आपका? सफदर अली। सफदर अली। सर ये बताएं कि आपकी मोहब्बत कैसे स्टार्ट हुई, आपको जो दगा मिला लड़की से कैसे मिला, क्या आपकी लाइफ की कहानी है? यार देखो, मैं अपने दोस्त के घर में गया था तो उसने मुझे पूछा यार शादी करवानी है तुमने? मैंने कहा शादी तो करवानी है, चले कोई अच्छा हम सफ़र मिल जाए तो शादी करवा लेंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो बस उन्होंने कहा कि हमारे हमसाए हैं और आपकी कोस्ट के हैं तो आप उनसे शादी करवा लें, हम आपको उनसे मिलवा देते हैं। उसके बाद उन्होंने हमें उनके साथ, लड़की के साथ मुलाकात करवाई, उनके घर वालों से भी करवाई। खैर सब मामला अच्छा हो गया, उनको पसंद भी आ गया हूँ, देखा चाका उन्होंने, मेरा घर बार देखा, उन्होंने कहा ठीक है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम, मेरी लड़की के साथ मतलब फ़ोन पे बात स्टार्ट हो गई तो मुझे काफ़ी उससे प्यार हो गया, वो भी मेरे से प्यार करना शुरू कर दिया उसने। अब किसी के दिल में तो नहीं देख सकते कि वो अगला बंदा क्या है। मतलब जब आप फ़र्स्ट टाइम उनके घर पे गए तो फ़र्स्ट टाइम आपने उनको देखा तो आपको फ़र्स्ट टाइम अच्छी लगी तो आपने जो है उसको प्रपोज़ किया? जी, उसको प्रपोज़ किया और उसने कहा कि ठीक है, हम आपके साथ हैं, हम शादी भी करवाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो बस आस्ता आस्ता भी टाइम गुज़रता गया, घर उनके मैं 2-3 दफ़ा गया हूँ। तो उसके बाद फ़ोन पे बातें शातें होती रही हैं, काफ़ी लंबी 6 मंथ तक हम बात करते रहे हैं। तो हमारी एंगेजमेंट भी हो गई थी इसी दौरान। फिर उन्होंने कहा कि आप मेरे लिए क्या कर सकते हो? मैंने कहा यार आप मेरी मिसेस बनने जा रही हो तो मैं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, आपसे मोहब्बत करता हूँ, देखें आपके पास क्या है? मैंने कहा मेरे पास एक प्लॉट है, मेरे पास पैसा है, चले आप प्लॉट जो है मेरे नाम करवा दें ट्रांसफ़र। मैंने कहा चले ठीक है, ये मेरे लिए तो कोई इशू नहीं है, मैं करवा देता हूँ। उसने आपसे पूछा कि आपके पास प्रॉपर्टी कितनी है, तो आपने कहा मेरे पास प्लाट है, तो उसने यही बोला कि जी मेरे नाम जो है ट्रांसफ़र करा दो? जी उसने पूछा, जब मैंने कहा मेरे पास एक प्लॉट है, मैं आपके नाम ट्रांसफ़र करवा सकता हूँ, कोई मसला नहीं है। तो उसने कहा ठीक है आप मेरे लिए ये कर सकते हो। मैंने कहा आपने बेशुमार ओवर कॉन्फिडेंस किया? जी मैंने कहा कोई मसला ही नहीं है, मतलब करवा सकता हूँ, ऐसा कोई इशू नहीं है, क्योंकि आप मेरी मिसेस होने जा रही हैं तो मुझे कोई इतराज़ नहीं है। आपकी चीज़ और या मेरी चीज़ एक ही बात है, मुझे पता ही नहीं था कि ये मेरे साथ क्या होने वाला है। तो जब मैंने उसके नाम पे प्लाट ट्रांसफ़र करवाया तो उसका जो है ना कुछ दिन मेरे साथ बिल्कुल सही हो रहा है, फ़ोन पे बात भी होती रही है, और आना जाना, शॉपिंग करना, मतलब कि मुझे कॉल करती थी गाड़ी लेके आए आप, हमने शॉपिंग पे जाना है, हमने डिनर पे जाना है, तो कभी हमें लंच पे जाना है। मैंने कहा चले कोई मसला नहीं, ये सब कुछ तो फिर चलता ही है। तो बस जैसे 10-15 दिन गुजरे हैं, उसके बाद उसने आस्ता आस्ता जो है ना मूव इट कर ली मेरे से ना। तो मैंने कहा यार अभी तुम्हारे पास टाइम नहीं होता, क्या बात है, तुम फ़ोन क्यों नहीं करती, मैसेज क्यों नहीं करती? वो भाई घर पे होते हैं, ये घर पे है, वो वालदा घर पे हैं, बस इसी वजह से मुझे टाइम नहीं मिलता, काम में बिज़ी रहती हूँ। मैंने कहा यार पहले भी तो हम कॉल करते थे ना, पहले भी तो मैसेज करते थे, क्यों अब क्यों इस तरह हो रहा है? उसने कहा बस आस्ता आस्ता दूरी पड़ती गई तो
میں سمجھنے لگ پڑا کہ مجھے نا یہ دھوکہ ملنے والا ہے۔ خیر میں نے اس سے تو کوئی بات نہیں کی کہ آپ مجھے دھوکہ دے رہی ہو یا کیا کر رہی ہو کیا نہیں ہوں۔ پھر اس کے بعد چند دن گزرے تو اس کی انگیجمنٹ ہو گئی کہیں اور، اس کی شادی کا مطلب معاملہ شروع ہو گیا۔ تو اس نے مجھے بتایا تھا کہ نہیں ہے کہ میری شادی ہے۔ میں نے کہا یار مجھے ڈاؤٹ تھا کہ کوئی چکر ہے، کہتی نہیں ایسے ویسی کوئی بات نہیں ہے، دیکھیے آپ چند دن گزاریں انشاءاللہ ہم شادی کی بات چلاتے ہیں تو ہم شادی کروائیں گے، کیوں نہیں کروائیں گے، آپ کے ساتھ ہی ہوں، میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوں۔ تو بس مجھے لاسٹ ٹائم میں نہیں پتہ چلا کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، سیچرڈے کو اس کی بارات تھی، تو بس مجھے نہیں پتہ چلا۔ تب پتہ چلا کہ جب اس کے موبائل آف ہو گیا تو میں پریشان ہو گیا۔ میں نے کہا اس کا موبائل تو کبھی آف ہی نہیں ہوا، کیوں موبائل آف ہوا ہے؟ بس پھر میں ادھر والوں سے پوچھا کہ یہ نمبر کیوں بند ہے؟ بس انہوں نے کہا کہ اس کی شادی ہو گئی ہے۔ آپ یہ بتائیں ہمارے آڈینس کو، آپ کام کیا کرتے ہیں؟ میں ایک کنٹریکٹر ہوں میکینیکل کا، اچھا خاصا الحمدللہ پیسہ کماتا ہوں، ایسی بات نہیں ہے، سب کچھ تھا میرے پاس، لیکن سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہمیں محبت نہ مل سکے۔ تعلیم کیا ہے آپ کی؟ مڈل ہے، مڈل تعلیم ہے آپ کی، اور جو ہے آپ نے بہت زیادہ اعتماد کیا، اور آپ کو جو ہے جب آپ نے پلاٹ جو ہے آپ کا، اپنی جو آپ کی پراپرٹی تھی، پلاٹ تھا آپ کا، تو وہ آپ نے جب اس کے نام پر ٹرانسفر کروایا تو آپ کو کسی نے گائیڈ نہیں کیا کہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں، یہ فیصلہ آپ کو سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے؟ آپ کو کسی نے بتایا نہیں کہ آپ کے ساتھ دغا بھی ہو سکتا ہے؟ اصل میں نے کسی کے ساتھ مشورہ نہیں کیا اس طرح، میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ میرے ساتھ اس طرح ہوگا، میں نے کسی کے ساتھ مشورہ ہی نہیں کیا، شاید اگر مشورہ کرتا تو میرے ساتھ اس طرح نہ ہوتا، لیکن میں تو عشق میں اندھا ہو گیا تھا، گونگا بہرا ہو گیا تھا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں لوگوں سے یہی کہتا تھا کہ میں جو کر رہا ہوں اچھا کر رہا ہوں، میری محبت اچھی ہے، میری محبت پاک ہے، میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا میرے ساتھ کچھ ایسا ہونے والا ہے۔ لوگ تو کہتے تھے کہ یہ تم غلط کر رہے ہو، میں نے کہا میں جو کر رہا ہوں صحیح کر رہا ہوں۔ میں تو یہ بھی کہتا تھا کہ ترازو میں ایک پلڑے میں میری محبت رکھ دو، ایک دوسری سائڈ پہ ساری دنیا کی دولت رکھ دو، پھر بھی میری محبت کا پلڑا جو ہے بھاری ہے۔ لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا ہے۔ ابھی یہ بتاؤ کہ آپ کی جو ہے شادی ہو چکی ہے یا ابھی بھی آپ کنوارے ہیں؟ نہیں الحمدللہ میری شادی ہو چکی ہے، مجھے فخر ہے اپنی بیوی پہ، اپنی مسز پہ، کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی بہت زیادہ اچھی مسز عطا کی اور محبت کرنے والی مسز عطا کی۔ میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ میں مطلب کہ ساری زندگی اس طرح رہوں گا۔ میرے اللہ تعالیٰ نے میرے پہ اتنا احسان کیا کہ میں اتنا کچھ گوا کے بھی مجھے سب کچھ پھر مل گیا۔ میری مسز بہت پیار کرتی ہے الحمدللہ مجھ سے، اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ شاید میں ساری زندگی اللہ کا شکر نہ ادا کر پاؤں کہ جس طرح کی میری مسز ملی ہے مجھے۔ آپ نے اپنی جو لائف کی کہانی ہے، عشق کی، محبت کی، آپ نے اپنی مسز کو شیئر کی ہے؟ جی دیکھیں مسز کے ساتھ شیئر کی ہے، میں نے کہا یہ کل کو باتیں کو پتہ چلے گا تو پھر اچھی بات نہیں ہے، اس لیے میں نے پہلے بتا دیا تھا۔ لیکن جو اب میری محبت، کہتے ہیں کہ جو پاس ہوتا ہے نا محبت اسی سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو چلے گیا ہے اس سے محبت نہیں ہے۔ اور اب میرے پاس میری مسز ہے، میں الحمدللہ اپنی مسز سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں۔ آڈینس ہیں دیکھنے سننے والے، آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں میں آڈینس کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو عشق ہے، محبت ہے، یہ سب فیک ہے۔ یہ پیسے کے ساتھ کیا جاتا ہے عشق محبت، جو آج کل کا ہے، پیسے کے ساتھ، گاڑی کے ساتھ۔ آپ کی جو اچھے انسان ہیں، آپ کی جو قابلیت ہے، اس کے ساتھ کوئی محبت نہیں ہے، کوئی عشق نہیں ہے آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے، آپ کی گاڑی کے ساتھ ہے، آپ کے پیسے کے ساتھ ہے، اس کے علاوہ سب فیک ہے۔ تو پلیز آپ کوشش کریں کہ جتنا ٹائم اور جتنی محبت آپ اپنی مسز کو دے سکتے ہیں نا وہ دیں، باقی سب یہ فضول ہے۔ اور کوشش کریں کہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنی مسز سے ٹائم گزاریں، ٹھیک ہے، میں یہی میسیج دینا چاہوں گا۔ جی ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ مجھے اور صفدر بھائی کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیں ایف ایم پاکستان۔ اللہ حافظ۔